कि गौसे पाक का नाम कोई बेवजू लेता था तो वो मर जाता था। बेवजू का नाम कोई ले नहीं सकता था, लेकिन रसूल पाक ने बताया अब्दुल कादिर मेरी उम्मत पे रहम करो, लोग इस तरह से नुकसान उठाएं। कहा ठीक है कि अब ये वाक़या आपने बरेलवी मजहब के कई खतीबों की ज़बान से सुना होगा कि पीराने पीर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का नाम अगर कोई बग़ैर वज़ू ले लेता था तो मर जाता था। और आज के दौर में अगर कोई शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का नाम अगर बग़ैर वज़ू ले लेता है तो उसका कम से कम एक बाल टूट जाता है। तो आज की वीडियो में इसी के मुताल्लिक़ गुफ्तगू करेंगे। तो आइए सबसे पहले आप उन बरेलवी मज़हब के ख़तीबों की ज़बानी इस वाक़ये को सुन लीजिए कि किस किस ने इस वाक़ये को बयान किया है। उसके बाद इंशाअल्लाह तबारक व तआला आगे तबसरा करते हैं। अगर कोई शख्स बगैर वज़ू भी सरकार गौसे पाक का नाम ले लेता तो अपनी जगह पे जल जाता था। अल्लाह अकबर। जल जाता था, जल जाता। गौस पाक का हाल ये था कि गौसे पाक का नाम कोई बेवजू लेता था तो वो मर जाता था, कि बेवजू का नाम कोई ले नहीं सकता था। लेकिन रसूल पाक ने बताया अब्दुल कादिर मेरी उम्मत पे रहम करो, लोग इस तरह से नुकसान उठाएं। कहा ठीक है कि अब नहीं मरेगा, बेगुसल अगर वज़ू बेगुसल नापाकी में नाम लेगा तो अब नहीं मरेगा। लेकिन सूफिया अहलुल्लाह अब भी कहते हैं अगर नापाकी में अब भी कोई गौस पाक का नाम ले तो कम से कम उसका इतना नुकसान पहुंचता है कि उसका एक बाल टूट कर गिर जाता है। पहले के दौर में जो गौसे आजम का नाम बगैर वजू के लेते थे उसी दिन वो मर जाते थे, समझ रहे हैं, उनकी मौत आ जाती थी। आज के दौर में जो बगैर वजू गौसे आजम का नाम लेता है उसके घर में गरीबी आ जाती है। क्या आती है? जोर से बोलो, क्या आती है? जिसको फकीर लकीर का फकीर बनना हो वो गौसे आजम का नाम बेवजू ले, माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन। दुआ करो ऐसी नौबत हमारे घरों में ना आने पाए। जैसा कि आपने इन बरेलवी मज़हब के ख़तीबों की ज़बान से सुना कि पीराने पीर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का नाम अगर कोई बग़ैर वज़ू ले लेता था तो वो मर जाता था। और आज के दौर में अगर कोई हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का नाम बग़ैर वज़ू ले लेता है तो उसका एक बाल टूट जाता है। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि हम उलमाए हक़ उलमाए देवबंद पीराने पीर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह का वली और कामिल तरीन वली मानते हैं। और इस बात में कोई शक नहीं है कि पीराने पीर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के वली और अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे। और इसमें भी कोई शक नहीं है और इसका भी कोई इनकार नहीं करता जो हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह से जो करामतें ज़ाहिर हुई हैं और जो मुअतबर किताबों से साबित है और मुअतबर दलाइल से साबित है, तो उन करामतों को भी उलमाए हक़ उलमाए देवबंद मानते हैं और उनका भी कोई इनकार नहीं करता है। लेकिन अगर कोई पीराने पीर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ झूठी और मन घड़त करामतों को हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ मंसूब करता है और हम लोगों के सामने ये बताते हैं कि देखिए ये हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ झूठी करामतों को मंसूब किया जा रहा है और ये हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ झूठी और मन घड़त बातों को बयान किया जा रहा है। जब ये चीज़ें हम लोगों के सामने बयान करते हैं तो लोग कहते हैं कि देखिए ये तो पीरों को नहीं मानते, ये तो अल्लाह के वलियों को नहीं मानते, ये तो बुजुर्गों को नहीं मानते और ये तो हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह को नहीं मानते। इस तरह की बातें लोगों के सामने बयान करते हैं और उलमाए हक़ उलमाए देवबंद पर झूठे इल्ज़ामात और गलत सलत इल्ज़ामात लगाते रहते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि ये जो वाक़या हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ मंसूब किया जाता है कि अगर कोई हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का नाम बग़ैर वज़ू ले लिया करता था तो वो मर जाता था, इस वाक़ये की क्या हकीकत है? क्या ये सही है? क्या ये हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह से साबित है? क्या मुअतबर किताबों के अंदर ये वाक़या मिलता है या इसको झूठ और मन घड़त हज़रत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ मंसूब किया जाता है? तो आइए सबसे पहले मैं इन्हीं के घर का फतवा आप हज़रात की खिदमत में पेश कर देता हूँ। देखिए ये ऑनलाइन फतवा है अर-रज़ा कुरान व फ़िक़्ह अकेडमी। इसमें सवाल किया गया है गौसे पाक का बेवजू नाम लेना। सवाल, क्या कोई गौसे पाक का नाम बेवजू लेने से मर जाता था? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब्दुल कादिर मेरी उम्मत पर रहम करो, फिर यह मामला ख़त्म हो गया। ये सवाल किया गया है। जवाब क्या देते हैं? जवाब देते हैं ऐसा नहीं है।
یعنی ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی بغیر وضو نام لے لیا کرتا تھا تو وہ مر جاتا تھا۔ آج کل بے باکی بہت بڑھ گئی ہے، معاذ اللہ لوگ حدیث کے معاملے لاپرواہی کرتے ہیں، حالانکہ حدیث پاک کے معاملے میں بہت احتیاط کی حاجت ہوتی ہے۔ حضرات تابعین اور تبع تابعین بلکہ تمام معتمد محدثین کا یہی طریقہ تھا کہ حدیثوں کے بیان کرنے میں بے حد احتیاط سے کام لیتے تھے، ایک لفظ کے عدل بدل کو بھی گوارا نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ حدیث گھڑ لینے کا بہت بڑا گناہ اور عذاب ہے۔ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مجھ پر جھوٹ بولے وہ جہنم میں اپنا ٹھکانہ بنا لے۔ یہ انہوں نے جواب دیا ہے۔ اس آن لائن فتوے پر فون نمبر بھی پڑا ہوا ہے، اگر کوئی رابطہ کرنا چاہتا ہے تو رابطہ بھی کر سکتا ہے، اور یہ الرضا قرآن و فقہ اکیڈمی آن لائن فتوے میں یہ بات اور یہ جواب لکھا گیا ہے۔ اس میں صاف اس بات کا انکار کیا گیا ہے کہ ایسا بالکل نہیں ہے کہ اگر کوئی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام بغیر وضو لے لیا کرتا تھا تو وہ مر جاتا تھا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف جھوٹ منسوب کیا جاتا ہے اور غیر معتبر کتابوں سے اس واقعے کو عوام کے سامنے بیان کیا جاتا ہے۔ اب آئیے میں آپ کو بریلوی مذہب سے تعلق رکھنے والے جناب مفتی صوفی کلیم، جن کو غازی اہل سنت یہ لوگ کہتے ہیں اور ان کے نام کے آگے غازی اہل سنت کا لقب لگاتے ہیں، دیکھیں ان کی زبانی میں سن لیجئے کہ انہوں نے بھی اس بات کا صاف انکار کیا ہے کہ یہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوب کرنا صحیح نہیں ہے، اور یہ غیر معتبر کتاب سے اس واقعے کو بیان کیا جاتا ہے جو کہ بالکل بھی درست نہیں ہے۔ دیکھیے سنیے آپ۔ سید عیسیٰ صاحب ممبئی سے پوچھتے ہیں، کیا پہلے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کا نام بنا وضو کوئی لے لیتا وہ جل جاتا یا مر جاتا تھا؟ یہ بات ایک نہایت غیر معتبر کتاب تفریح الخاطر میں لکھی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ کسی بھی معتبر کتاب میں یا کسی بھی بڑے فقیہ عالم اور مجدد جو سرکار غوث پاک کے بعد آپ کے سلسلے میں مرید گزرے ہیں، آپ کے عقیدت مندوں میں گزرے ہیں، ان کے اقوال میں، ان کی کتابوں میں یہ بات پڑھنے نہیں ملی ہے۔ اور یہ بات اس کتاب سے جاہل خطبہ نے اتنی پھیلا دی کہ یہ عوام میں بہت پھیل چکی ہے، حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہے، یہ کوئی معتبر بات بالکل نہیں ہے۔ جیسا کہ آپ نے سنا کہ جناب مفتی صوفی کلیم نے بھی اس بات کا صاف انکار کیا ہے کہ یہ واقعہ نہایت ہی غیر معتبر کتاب کے اندر موجود ہے اور اس سے اس واقعے کو بیان کیا جاتا ہے، اور بیان کرنے والوں کو جناب مفتی صوفی کلیم نے تو جاہل خطیب کہا ہے، اور کہا ہے کہ اس واقعے کو جاہل خطیبوں نے اتنا مشہور کر دیا ہے کہ عوام کے اندر یہ بہت پھیل چکا ہے۔ تو معزز سامعین کرام، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ اس واقعے کی کوئی حقیقت نہیں ہے اور یہ غیر معتبر ہے، غیر معتبر، نہایت ہی غیر معتبر کتاب سے اس کو بیان کیا جاتا ہے کہ جس کو بیان کرنا صحیح نہیں ہے۔ اس سے عوام کو آگاہ کرنا چاہیے اور عوام کو بتانا چاہیے، جو بھی ایسے واقعات سنے تو پہلے ان کی تحقیق کرے، اس کے بعد صحیح اور غلط کا معیار بنائے۔ تو معزز ناظرین کرام، ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو علماء حق کی اتباع کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔